क्या हमने कभी उस दिन का तसव्वुर किया है जब हर इंसान को कयामत के मराहिल से गुजरना होगा? वो दिन जब दिल कांप रहे होंगे और आंखें सहमी हुई होंगी। वो लम्हा जब पुले सिरात, जो तलवार से ज्यादा तेज और बाल से ज्यादा बारीक होगा, हमारे सामने होगा। क्या हम जानते हैं कि उस पुल पर सबसे पहले कौन गुजरेगा? वो कौन होंगे जो अपनी उम्मत के लिए रास्ता हमवार करेंगे? क्या हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के लिए शफात फरमाते हुए पुले सिरात से गुजरेंगे? ये वो मरहला है जिससे हर इंसान को गुजरना होगा, जहां सिर्फ ईमान, अमल और अल्लाह की रहमत ही नजात का जरिया बनेगी। नाजरीन, जब सूर फूंका जाएगा, फिर वो अपनी कब्रों से निकलकर अपने रब की तरफ दौड़ेंगे। कहेंगे, हाय हमारी शामत, हमें हमारी कब्रों से किसने उठाया? कयामत के रोज जब बाप अपने बेटे को छोड़ देगा और अपनी नजात की फिक्र में मसरूफ होगा, बीवी अपने शौहर से फासला इख्तियार करेगी और अपने आप को बचाने की कोशिश करेगी। भाई अपनी बहन को जानने से इनकार कर देगा, क्योंकि उस दिन हर कोई अपनी जात की फिक्र में होगा। हर समत नफसी नफसी का आलम होगा। इंसान अपने पसीने में गर्क होंगे। कोई टखनों तक पसीने में डूबा होगा, कोई घुटनों तक, कोई कमर तक और कोई गले तक पसीने में डूबा होगा। ये सब उनके आमाल के मुताबिक होगा। सूरज सरों के करीब होगा और उसकी तपिश से लोगों का बुरा हाल होगा। मगर इसी अजीम मैदान में एक हस्ती सबके लिए पुकार रही होगी, हमारे मालिक, दोनों जहान के सरदार हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनकी ज़बान मुबारक पर ये अल्फाज होंगे, ऐ मेरे रब, मेरी उम्मत को बख्श दे, मेरी उम्मत की मग़फ़िरत फरमा दे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला से सिफारिश फरमाएंगे और फिर हिसाब व किताब का आगाज होगा। उस दिन कोई जुल्म नहीं होगा और हर इंसान को उसके आमाल का पूरा पूरा बदला दिया जाएगा। सबसे पहला सवाल नमाज के मुताल्लिक होगा, जैसा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत के दिन सबसे पहले नमाज का हिसाब लिया जाएगा। अगर नमाज दुरुस्त हुई तो बाकी आमाल भी दुरुस्त होंगे, और अगर नमाज खराब हुई तो बाकी आमाल भी खराब होंगे। नमाज दीन का सुतून है और यही वो अमल है जो सबसे पहले देखा जाएगा। इसके बाद मजीद 5 सवालात पूछे जाएंगे, जिनका जवाब हर इंसान को देना होगा। पहला सवाल ये होगा कि अपनी उम्र कहाँ गुजारी, क्या अल्लाह की इताअत में गुजारी या नाफरमानी में। दूसरा सवाल ये होगा कि अपनी जवानी कहाँ सर्फ की। जवानी इंसान की जिंदगी का सबसे कीमती वक्त है और इसमें किए गए आमाल का हिसाब लिया जाएगा। तीसरा और चौथा सवाल ये होगा कि अपना माल कहाँ से हासिल किया और कहाँ खर्च किया। क्या हलाल जराए से कमाई की और नेक कामों में खर्च किया, या हराम तरीकों से कमाया और गुनाहों में खर्च किया। पांचवा सवाल ये होगा कि अपने इल्म पर कितना अमल किया, क्योंकि इल्म बगैर अमल के बेफायदा है और अल्लाह ताला हमसे हमारे इल्म के बारे में जरूर पूछेंगे। इसके बैक आमाल का वजन होगा जो मीजान पर किया जाएगा। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया कि हम क़यामत के दिन अदल की तराजू रखेंगे। जिसका पलड़ा भारी होगा वो जन्नत का हकदार ठहरेगा और कामयाब होगा, और जिसका पलड़ा हल्का होगा उसका अंजाम जहन्नम होगा, जो बदतरीन ठिकाना है। फिर पुल्ले सिरात का मरहला आएगा, जो इंतहाई खौफनाक और दुश्वार मरहला है। सवाल यह है कि पुल्ले सिरात क्या है, ये कहाँ वाक़ई है, कौन इस पर बिजली की मानंद गुजरेगा और कौन इससे गिरकर जहन्नुम में जाएगा, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किन खुशनसीब लोगों की वहां सिफारिश फरमाएंगे। आज की वीडियो में हम इन्हीं सवालात के जवाबात हासिल करेंगे और इस अहम मौजू को तफसील से समझेंगे। तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर मुलाहिजा फरमाएं, क्योंकि ये मालूमात हर मुसलमान के लिए जानना निहायत जरूरी है। नाजरीन, पुल्ले सिरात से पहले एक और मरहला आता है जिसे हौज़े कौसर कहते हैं। ये हौज अल्लाह ताला ने अपने हबीब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाया है, और ये खास तौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए होगा। ये हौज मैदान महशर में मौजूद होगा। जब हिसाब व किताब मुकम्मल हो जाएगा और लोग थके हारे होंगे तो शदीद गर्मी और प्यास से उनका बुरा हाल होगा। सूरज की तपिश से लोग बेहाल होंगे और पानी के लिए तड़प रहे होंगे। इसी वक्त उन्हें हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हौज़े कौसर नजर आएगा, जो इंतहाई खूबसूरत और दिलकश होगा। उसके पास हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद खड़े होंगे और अपने मुबारक हाथों से अपनी उम्मत को पानी अता फरमाएंगे।
یہ کتنی بڑی سعادت ہے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود اپنی امت کو سیراب فرمائیں گے۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حوض کوثر کی صفات بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ بے شک حوض کا پانی دودھ سے زیادہ سفید ہے اور اس کی سفیدی آنکھوں کو خیرہ کر دینے والی ہے۔ یہ شہد سے زیادہ میٹھا ہے اور اس کی مٹھاس بے مثال ہے۔ یہ برف سے زیادہ ٹھنڈا ہے اور اس کی ٹھنڈک دل کو سکون دینے والی ہے۔ اس کی خوشبو مشک سے بہتر ہے اور اس کی مہک پوری فضا میں پھیلی ہوگی۔ اس کے پاس رکھے ہوئے پیالے ستاروں کی تعداد سے بھی زیادہ ہوں گے تاکہ ہر مومن کو پینے کا موقع ملے۔ جو انسان اس سے ایک بار پی لے گا وہ کبھی پیاسا نہیں ہوگا اور ہمیشہ کے لیے سیراب ہو جائے گا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی امت پر خاص رحمت ہے۔ اس سے پی کر جانے والا ہمیشہ سیراب رہے گا اور جنت میں بھی اسے کبھی پیاس نہیں لگے گی۔ روایات میں آتا ہے کہ نیک اور متقی لوگ پل صراط عبور کرنے سے پہلے حوض سے جام پئیں گے تاکہ وہ تازہ دم ہو کر پل صراط کو عبور کر سکیں، اور کچھ لوگوں کو ان کے گناہوں کی وجہ سے پل صراط عبور کرنے کے بعد حوض سے پلایا جائے گا۔ یہ اس لیے ہوگا تاکہ وہ پہلے پل صراط عبور کر کے گناہوں سے پاک ہو جائیں اور پھر حوض کوثر سے پانی پئیں، کیونکہ حوض کوثر کا پانی پاکیزہ لوگوں کے لیے ہے اور اس سے پینے کے لیے گناہوں سے پاک ہونا ضروری ہے۔ حوض کوثر کے بعد پل صراط کا مرحلہ آتا ہے جو سب سے مشکل ترین مرحلہ ہے۔ پل صراط ایک ایسا پل ہے جس سے ہر انسان کو جنت میں داخل ہونے کے لیے گزرنا لازمی ہوگا۔ کوئی بھی اس پل سے گزرے بغیر جنت میں داخل نہیں ہو سکتا۔ یہ پل جہنم کے بالکل اوپر بنایا گیا ہوگا اور اس کے نیچے جہنم کی خوفناک آگ بھڑک رہی ہوگی۔ یہ پل بال سے زیادہ باریک اور تلوار کی دھار سے زیادہ تیز ہوگا۔ اس پر چلنا انتہائی مشکل ہوگا اور صرف اللہ تعالیٰ کی مدد سے ہی کوئی اسے پار کر سکے گا۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پل صراط کیسا ہوگا؟ ہمیں اس کے بارے میں بتائیں تاکہ ہم اس کی تیاری کر سکیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ ایک پھسلنے کی جگہ ہوگی جہاں پاؤں جمانا مشکل ہوگا۔ وہاں کانٹے اور آنکھڑیاں ہوں گی جو گزرنے والوں کو پکڑنے کی کوشش کریں گی۔ جیسے نجد کے علاقے میں ایک کانٹا پایا جاتا ہے جسے سادان کہتے ہیں، جس کا سرا ٹیڑھا ہوتا ہے اور جو بھی اس کے قریب سے گزرے اسے پکڑ لیتا ہے۔ اسی طرح پل صراط پر بھی کانٹے ہوں گے جو گناہ گاروں کو پکڑ لیں گے۔ مومنین اس پل سے گزریں گے مگر سب کی رفتار یکساں نہیں ہوگی بلکہ ہر ایک کی رفتار مختلف ہوگی۔ یہ رفتار ان کے اعمال اور ایمان کے مطابق ہوگی۔ کچھ خوش نصیب لوگ پلک جھپکنے کی رفتار سے گزر جائیں گے اور انہیں پتہ بھی نہیں چلے گا کہ وہ کب پل پار کر گئے۔ کچھ بجلی کی طرح تیزی سے گزریں گے اور لمحوں میں جنت پہنچ جائیں گے۔ کچھ پرندوں کی طرح اڑتے ہوئے گزریں گے، کچھ تیز گھوڑوں کی طرح دوڑتے ہوئے گزریں گے اور کچھ اونٹوں کی طرح آہستہ آہستہ گزریں گے۔ ان کی رفتار میں فرق صرف اور صرف ان کے اعمال کی وجہ سے ہوگا۔ جن کے اعمال جتنے اچھے ہوں گے ان کی رفتار اتنی ہی تیز ہوگی۔ کچھ لوگ اللہ تعالیٰ کے فضل سے آسانی کے ساتھ جہنم سے بچ کر پار ہو جائیں گے اور انہیں کوئی تکلیف نہیں ہوگی۔ کچھ کو راستے میں زخم لگیں گے اور وہ مشکل سے گزریں گے لیکن آخرکار وہ پار ہو جائیں گے، اور کچھ بد نصیب لوگ زخمی ہو کر اپنا توازن کھو بیٹھیں گے اور جہنم میں گر جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس سے محفوظ رکھے۔ ایک مرتبہ حضرت سیدنا کعب الاحبار رحمۃ اللہ علیہ نے قرآن پاک کی ایک آیت کی تفصیلی وضاحت فرمائی، پھر ارشاد فرمایا، اے لوگو، کیا تم جانتے ہو کہ دوزخ پر لوگوں کا گزر کس طرح ہوگا؟ یہ منظر کیسا ہوگا؟ پھر خود ہی ارشاد فرمانے لگے کہ جہنم لوگوں پر ایسے ظاہر ہوگی گویا چربی کی ایک تہ جمی ہوئی ہو جو اوپر سے ٹھوس نظر آتی ہے مگر اندر سے بہت خطرناک ہے۔ جہنم اپنے اصحاب یعنی جہنمیوں کو پکڑ لے گی اور میرے اصحاب یعنی جنتیوں کو چھوڑ دے گی۔ پھر جہنم میں جانے والے اس میں گرتے چلے جائیں گے اور جہنم انہیں اس طرح پہچان لے گی جیسے کوئی باپ اپنے بیٹے کو پہچانتا ہے۔ کوئی غلطی نہیں ہوگی اور ہر شخص کو اس کے مقام پر پہنچا دیا جائے گا۔ مومنین اور صادقین اس پل کو اس طرح آسانی سے پار کر لیں گے کہ ان کے کپڑوں پر کوئی نشان تک نہیں ہوگا اور وہ صحیح سلامت جنت میں پہنچ جائیں گے۔ ایک اہم بات یاد رکھیں کہ پل صراط ہر ایک کے لیے بال سے زیادہ باریک نہیں ہوگا، بلکہ جس کے لیے اللہ کریم چاہیں گے اس کے لیے یہ کشادہ اور وسیع وادی کی طرح ہوگا جس پر چلنا آسان ہوگا۔
जैसा कि हजरत सैयदना सईद बिन अबी हलाल रहमतुल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि मेरे पास ये रिवायत पहुंची है कि क़यामत के रोज पुल सिरात कुछ गुनाहगार लोगों पर बाल से भी ज्यादा बारीक होगा और उनके लिए गुजरना मुश्किल होगा, जबकि कुछ नेक लोगों के लिए ये कुशादा वादी की तरह होगा जिस पर वो आसानी से चलकर गुजर जाएंगे। ये सब अल्लाह ताला की हिकमत और इंसाफ के मुताबिक होगा। सबसे पहले पुल सिरात पर हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजर फरमाएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के लिए रास्ता हमवार करेंगे। फिर दीगर अंबिया और मुरसलीन अलैहिमुस्सलाम गुजरेंगे। इसके बाद उम्मत मुहम्मदिया गुजरेगी और फिर दूसरी उम्मतें अपने अपने अंबिया के साथ गुजरेंगी। रिवायत में आता है कि अल्लाह करीम ने हजरत सैयदना दाऊद अलैहिस्सलाम से इरशाद फरमाया, ए दाऊद, क्या तुम जानते हो कि पुल सिरात पर सबसे तेजी से गुजरने वाले खुश नसीब लोग कौन होंगे? वो लोग जो दुनिया में मेरे फैसले पर राजी रहे और जिनकी जबानें हमेशा मेरे जिक्र से तर रही हों। जो लोग अल्लाह की रजा पर राजी रहते हैं और हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, वही उस दिन कामयाब होंगे। हमारे प्यारे नबी रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के लिए हर वक्त फिक्रमंद रहते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी उम्मत से बेपनाह मोहब्बत है। दुनिया में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत के लिए बेशुमार दुआएं मांगी और रातों को उठकर रोते हुए अपनी उम्मत की मग़फ़िरत की दुआ फरमाई। और क़यामत के दिन भी जब सब अपनी जान की फिक्र में होंगे और हर कोई नफसी नफसी पुकार रहा होगा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के लिए सलामती की दुआ फरमा रहे होंगे। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि तुम्हारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पुल सिरात के किनारे खड़े होकर रब्बि सल्लिम पुकारे रहे होंगे। ए रब सलामती अता फरमा, ए रब सलामती इनायत फरमा, मेरी उम्मत को महफूज फरमा। जरा सोचिए वो लम्हा कितना सख्त और खौफनाक होगा कि हर शख्स अपनी निजात की फिक्र में मसरूफ होगा। कोई किसी की मदद नहीं कर सकेगा मगर हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जान की नहीं बल्कि अपनी उम्मत की सलामती की फिक्र कर रहे होंगे और हमारे लिए दुआ फरमा रहे होंगे। फरिश्ते भी उस वक्त अर्ज करेंगे, ए अल्लाह सलामती से गुजार, सलामती से गुजार, इन मोमिनों को महफूज फरमा। यही तो वो अजीम शान और मकाम रफ़ी है जो अल्लाह ताला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता फरमाया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरापा रहमत है और तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजे गए हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शफीए आज़म हैं, यानी सबसे बड़े सिफारिश करने वाले। और हकीकत यह है कि अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ और सिफारिश न हो तो शायद कोई भी पुल सिरात से गुजर ही न सके। हम सबको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफारिश की सख्त जरूरत है। नाज़रीन, जो लोग अपने गुनाहों की वजह से जहन्नम में डाले जाएंगे वो वहां कुछ वक्त तक सख्त से सख्त सजा बर्दाश्त करेंगे। उनके गुनाहों की सजा उन्हें पूरी तरह मिलेगी और वो अपने बुरे अमाल का बदला पाएंगे। जहन्नम का अजाब इंतहाई शदीद और तकलीफदेह होगा, लेकिन अल्लाह ताला की रहमत बहुत वसी और अजीम है। अल्लाह ताला अरहमुर राहिमीन है और उनकी रहमत हर चीज पर गालिब है। जब उन गुनाहगार मोमिनों का अजाब मुकम्मल हो जाएगा और वो अपने गुनाहों से पाक हो जाएंगे तो अल्लाह ताला अपनी बेपाया रहमत से उन्हें जहन्नम से निकाल लेंगे। फिर अल्लाह ताला उन्हें जन्नत में दाखिल फरमा देंगे जहां वो हमेशा हमेशा के लिए रहेंगे। वहां वो अबदी सुकून, आराम और खुशियों में जिंदगी गुजारेंगे। न कोई गम होगा, न कोई तकलीफ, न कोई बीमारी, और अल्लाह ताला की बेहिसाब रहमत हमेशा उन पर साया फिगन रहेगी। यह अल्लाह ताला का फजल और करम है जो वो अपने बंदों पर फरमाते हैं। हजरत सैयदना अबू सईद खिदरी रजी अल्लाहु अन्हु रिवायत फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जन्नत वालों में सबसे कम दर्जे वाले शख्स का हाल भी इंतहाई अजीब और हैरत अंगेज होगा। अल्लाह ताला उसका रुख जहन्नम से फेर देंगे और जन्नत की तरफ कर देंगे। उसे दूर से एक घिना, खूबसूरत और सायादार दरख्त नजर आएगा। वो हैरान होकर अर्ज करेगा, ए मेरे रब, मुझे इस दरख्त के करीब कर दे ताकि मैं उसके ठंडे साए में आराम कर सकूं और उसकी खूबसूरती से लुत्फ अंदोज हो सकूं। अल्लाह ताला फरमाएंगे, ए मेरे बौंदे, अगर मैं तुझे ये नेमत दे दूं तो क्या तू फिर कोई और सवाल नहीं करेगा और मजीद कुछ नहीं मांगेगा? वो बंदा कहेगा, परवरदिगार, तेरी इज्जत और जलाल की कसम, अब और कुछ नहीं मांगूंगा, बस यही काफी है।
پھر اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے اسے اس درخت تک پہنچا دیں گے۔ وہ وہاں آرام کرے گا اور خوش ہوگا۔ وقت گزرتا رہے گا اور وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا رہے گا۔ پھر کچھ عرصے بعد اسے ایک اور درخت نظر آئے گا جو پہلے والے درخت سے کہیں زیادہ ہرا بھرا، زیادہ سایہ دار اور پھلوں سے لدا ہوا ہوگا۔ اس کی خوبصورتی دیکھ کر وہ بے چین ہو جائے گا۔ وہ پھر عرض کرے گا، اے میرے مہربان رب، مجھے اس درخت کے قریب کر دے تاکہ میں اس کے گھنے سائے اور لذیذ پھلوں سے فائدہ اٹھا سکوں۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، میرے بندے، کیا تو پھر کوئی اور سوال نہیں کرے گا؟ وہ عرض کرے گا، نہیں پروردگار، تیری عزت کی قسم، بس یہی آخری خواہش ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے اسے وہاں بھی پہنچا دیں گے۔ کچھ مزید وقت گزرے گا اور وہ بندہ مطمئن ہوگا۔ اس کے بعد اسے ایک اور درخت نظر آئے گا جو سب سے زیادہ خوبصورت ہوگا اور جس کے ساتھ صاف شفاف پانی بھی بہہ رہا ہوگا۔ وہ پھر بےتاب ہو کر عرض کرے گا، اے میرے کریم رب، مجھے اس درخت کے قریب کر دے تاکہ میں اس کا سایہ، میٹھے پھل اور ٹھنڈا پانی حاصل کر سکوں۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، اے میرے بندے، کیا تو پھر کوئی اور سوال نہیں کرے گا؟ وہ عرض کرے گا، پروردگار، تیری عزت کی قسم، اب ہرگز نہیں کروں گا، یہ میری آخری درخواست ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ اسے کہ وہاں بھی پہنچا دیں گے اور وہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے لطف اندوز ہوگا۔ پھر اچانک اسے دور سے جنت کا عظیم الشان دروازہ نظر آئے گا جو نور سے چمک رہا ہوگا۔ وہ اس کی طرف متوجہ ہوگا اور عرض کرے گا، اے میرے رب، مجھے جنت کے دروازے تک پہنچا دے تاکہ میں اس کے قریب بیٹھ کر جنت کی رونق، اس کی خوبصورتی اور جنت والوں کی خوشی کو دیکھ سکوں۔ اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے اسے جنت کے دروازے تک پہنچا دیں گے۔ وہ وہاں بیٹھ کر جنت کے مناظر دیکھے گا۔ جب وہ جنت کی بے مثال خوبصورتی، اس کی حیرت انگیز نعمتیں اور جنتیوں کی خوشی دیکھے گا تو وہ بے اختیار ہو کر پکار اٹھے گا، اے میرے کریم رب، مجھے بھی جنت میں داخل فرما دے، مجھے بھی ان نعمتوں سے نواز دے۔ اللہ تعالیٰ اپنی بے پایہ رحمت سے اسے جنت میں داخل کر دیں گے۔ جب وہ جنت کے اندر جائے گا تو اس کی خوشی کی کوئی انتہا نہیں ہوگی۔ ہمیں چاہیے ہم دنیا کی اس فانی زندگی میں نیک عمل کریں، والدین اور رشتہ داروں سے حسن سلوک کریں اور اللہ سے سچی توبہ کریں تاکہ قیامت کے دن ہم ایک دوسرے کے ساتھ جنت میں جا سکیں۔ آئیں آج سب مل کر یہ دعا کریں، یا اللہ، ہمیں ہمارے والدین اور ہمارے تمام رشتہ داروں کو ایمان پر موت عطا فرما، ہماری قبریں نور سے بھر دے اور ہمیں جنت الفردوس میں اکٹھا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔